अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। टाइपिंग मास्टर की नई वीडियो के साथ हाज़िर है। सबसे पहले हम टाइपिंग मास्टर को कोई भी जहाँ अपना नाम आपने लिखा, अपना नाम जैसे मेरा नाम नबील खान है, एक स्टूडेंट है उसका नाम है, इंटर कर दूँगा। हमने 4.4 तक मुकम्मल कर लिया था। आज हम नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे 5 की तरफ। ठीक है, 5 को स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर भी नई कीज़ आ गई है, इसको ओपन करते हैं। ओपन कर दिया। ये क्या कहते हैं, यूजिंग द शिफ्ट कीज़। अब हमने शिफ्ट कीज़ को इस्तेमाल करना है। कैसे इस्तेमाल करेंगे इसको पढ़ लेते हैं। सो फार यू हैव ओनली टाइप्ड लोअर केस लेटर इन के। वो कहते हैं, मैं बताता हूँ किस लिए होता है ये इन्होंने इंग्लिश को आप बहुत अच्छी तरह पढ़ेंगे, मैं इसको उर्दू में एक्सप्लेन कर देता हूँ। इससे पहले हम जितना AFDFJ करना लिखते थे वो छोटी ABC होती थी, लेकिन ये जो शिफ्ट का बटन है, ये देखिए, ये कंट्रोल से जो ऊपर शिफ्ट का बटन होता है, अगर हम इसको प्रेस करके रखेंगे और किसी भी जैसे JKL किसी को भी हम करेंगे ना, टाइप करेंगे, तो वो J बड़ा टाइप होगा शिफ्ट के साथ किसी भी। और मज़े की बात है, शिफ्ट हमारा दो तरफ होता है। ये तो इसने हमारा खब्बी फाइट पर करना, इस हाथ के ऊपर है, इस हाथ के ऊपर जो ये वाला बटन है ना, ये वाला बड़ा बटन है, ये भी शिफ्ट का होता है। जो ये इंटर का बटन होता है, ये वाला शिफ्ट का होता है, तो डबल शिफ्ट का होता है। अगर इन वाले बटनों को हमने दबाना है तो ये वाला शिफ्ट यूज़ करेंगे, क्योंकि हम इस उंगली से शिफ्ट दबाते हैं, बाद में इसको हम प्रेस कर देते हैं। इसको अच्छी तरह पढ़ेंगे आप। हाउ टू टाइप कैपिटल J, मेक श्योर दैट योर फिंगर आर ऑन देयर होम रो की। वो तो अंडरस्टूड बात है। AFDF और JKL कलन हमारी उंगलियाँ हमेशा 8 उंगलियाँ यहीं होती है। प्रेस डाउन द लेफ्ट शिफ्ट की विद देयर लेफ्ट। अब देखें ना, अगर हमने ये वाला J प्रेस करना है तो उसके लिए ये शिफ्ट है। अगर मैं पहले आपको बताना चाहता हूँ, अगर ये वाले 4-5 अल्फाज ऊपर नीचे वाले प्रेस करने हैं तो ये वाला शिफ्ट दबाना पड़ेगा। और अगर इस वाले देखिए ना, ये जो लेफ़्ट हैंड वाले अगर हमने कोई भी प्रेस करना है बड़ा अल्फाज, तो हमें ये राइट हैंड से इस शिफ्ट को दबाना पड़ेगा। आगे हम जाते हैं। आगे वो क्या कहता है, अभी हमें प्रैक्टिकल करके दिखा रहा है। नाउ ट्राई टाइपिंग F। अब F को हमने टाइप करना है। होल्ड शिफ्ट विद राइट लिटिल फिंगर, वही वाला मैंने जो आपको बताया था। अब देखिए, ये शिफ्ट को मैंने दबाया हुआ है और मैंने अब F को टाइप कर दिया। F बड़ा टाइप हुआ है। इसी तरह अब J को टाइप करना है। देखिए ना, अब ये दोनों शिफ्ट है, ये भी हमारे उभर गए हैं, ये बाकी बुझे हुए पड़े हैं ना, जो हाईलाइट हो गए ना, ये हम की F से सर्कल में लेके आ रहे हैं। अब हमने जब J को टाइप करना है, फिर हमने शिफ्ट को मैंने दबाया हुआ है, खब्बे हाथ की चीची उंगली से मैंने दबाया हुआ, और अब J को राइट हैंड की ये J को, अब ये J बड़ा टाइप हुआ है। अब ये मैंने स्पेस दबाया है, अब ये हमारी ड्रिल शुरू हो गई है। अब हम ड्रिल करेंगे ऐसे ही। मैं थोड़ी सी 1 मिनट की करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। छोटा F, अब ये शिफ्ट वाला F है। किस्सा मुख्तसर आप भी ऐसे ही करेंगे। तमाम अल्फाज ये हफ्ता देगा, ये सारे हमें छोटे बड़े अल्फाज हम कर लेंगे इन दोनों शिफ्ट की मदद से। हम जब प्रैक्टिस करेंगे तो नेक्स्ट करेंगे आपको अब तो आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी। 5 मिनट का पैरा करना होता है, ये चारों गुड का निशान आएंगे, फिर हम थोड़ा सा रिव्यू भी कर लेंगे। रिव्यू करेंगे, करने के बाद फिर हमारा ये आएगा, इसको भी हम कर लेंगे, ठीक है। फिर हमारा लेसन कंप्लीट हो जाएगा। हमने कोशिश करनी है, जब हमारी इस पैरे के ऊपर हमारी कितनी की स्पीड आएगी, 20 की, और हमारी एक्यूरेसी 92+ आएगी, हम 5.2 पे चले जाएंगे। इसी तरह 5.2 को करेंगे। मैं थोड़ा सा करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा आपको जस्ट दिखा दिया है। इसी तरह इसको भी आप 5 मिनट, ये चारों गुड आएंगे। जब इधर आपकी नेट स्पीड की जगह ये नेट स्पीड 20 या 20+ और एक्यूरेसी की जगह 92+ आ जाएगी, आप 5.3 के ऊपर चले जाएंगे। 5.3 भी ऐसे होगा। पढ़ लेते हैं ये क्या नई बात कर रहा है, कि इसके अंदर कोई नई बात तो नहीं है। द पिक्चर बिलो शोव वेयर टू फाइंड पीरियड ऑन योर कीबोर्ड, प्रेस स्पेस टू कंटिन्यू। स्पेस दबा दी है क्या। नाउ ट्राई। अब ये जो डॉट है, अब डॉट भी हमने दबाना है।
ڈاٹ کہاں سے دبائیں گے؟ جو ایل والی فنگر ہے ہماری، ایل والی کون سی فنگر ہے؟ اس نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ والی فنگر نیچے آ جائے گی، جیسے یہ والی فنگر اوپر جاتی تھی نا او کے اوپر، ویسے اب دیکھیں میں نے یہ فنگر دبائی ہے، یہ دب گئی ہے، اس نے کہا گڈ۔ اب یہ کہتا ہے کہ یو کین ناؤ اسٹارٹ، اب ڈرل شروع ہو جائے، یہ ڈرل شروع ہو گئی ہے۔ اس کے اندر اب یہ دیکھیں ایک نئی یہ شامل کر دی ہے، ٹھیک ہے نا، اس لیے جو ڈاٹ ہے اس کے اندر اب ڈاٹ بھی شامل ہوگا، ایل ڈاٹ۔ آپ ایسے کر لیں گے، ٹھیک ہے نا، ایسے ادھر جب آپ کی 20 یا 20 پلس، یہ وہی پرانی بات ہے، بار بار ریپیٹ میں کر رہا ہوں آپ کو تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ اس کے اندر اب ایک نئی کی آئی تھی 10 ڈرل، اب یہ ڈرل ہوگی، سمپل ہم نے کرنی ہوگی، اس کو بھی ہم ایسے کریں گے، تھوڑا سا 30 سیکنڈ کا کر دیتا ہوں۔ دراصل ہے نا ایسے آپ 5 منٹ کا پورا کریں گے، آپ کی یہاں پہ بھی 20 یا 20 پلس سپیڈ آ جائے گی، 92 پلس ایکیوریسی آ جائے گی، آپ نیکسٹ چلے جائیں گے۔ آپ یہ ٹائپ میں اس کو پورا کر ہی دیتا ہوں آج، پورے 5 کو ہے نا، ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی لیکن آپ غور کیجئے گا۔ ٹائپنگ ریدم کہتے ہیں، ایک ہمیں جیسے ہم بیٹس مین جب بیٹنگ کر رہا ہوتا ہے نا، جیسے وراٹ کوہلی یا بابر اعظم، جب وہ ریدم کے اندر ہوتے ہیں تو سنچری مار جاتے ہیں، ایک ریدم ہوتی ہے جب ہم کیا کہتے ہیں اس کی جب فارم ہوتی ہے، تو آپ فارم کے اندر ٹائپنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ فائنڈنگ ریدم دیر آر کپل آف تھنگز یو کین ٹرائی اف یو کین فائنڈ، اس کو آپ اچھی طرح پڑھ لیں گے۔ وہ کہتے ہیں یو کین say the letter out loud or silently، وہ کہتے ہیں آپ نے ساتھ ساتھ لیٹر کو مائنڈ کے اندر یا خاموشی سے پڑھنا بھی ہے، ایسے ہی۔ اب وہ آپ کی میرے خیال سے تو جب آپ ٹائپنگ کرتے ہیں نا، جو میرا ذاتی خیال ہے، آپ اتنی زیادہ ٹائپنگ کریں آپ کی دماغ کو نہیں، آپ کی انگلیوں کو لفظ مطلب رٹ جائیں، اس کو مفیدار کہتے ہیں، رٹ جائیں گے انشاءاللہ، ساتھ ساتھ کرتے رہیں گے رٹ جائیں گے۔ 5/2 یہ بھی ڈرل ہے، صرف تھوڑا سا کر دیتا ہوں میں۔ اینڈ میں میری 2 غلطیاں آ گئی ہے، جان بوجھ کے غلطیاں میں نے کی ہے، ٹھیک ہے نا، غلطیاں بھی آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو نیکسٹ کریں گے، یہاں پہ بھی آپ کی 20 پلس یا ایکوریسی آ جائے گی، آپ نیکسٹ چلے جائیں گے۔ یہ آخری ہے 5.7، اس کو بھی ایسے کریں گے، میں تھوڑا سا کر دیتا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے۔ یہ میں نے کر دیا، ایک آدھی غلطی کر دیتا ہوں میں، چلو یہ میں نے غلطی کر دیا، ٹھیک ہے۔ ایسے آپ کریں گے، آپ کی یہاں پہ سپیڈ آ جائے گی، 20 پلس سپیڈ آ جائے گی اور 92 پلس ایکیوریسی آ جائے گی، تو آپ نیکسٹ چلے جائیں گے۔ اب یہ میں نیکسٹ نہیں جاتا، نیکسٹ کا اگلی ویڈیو میں جاؤں گا، یہ ویڈیو لمبی ضرور ہو گئی ہے لیکن آپ کو بتا دیا ہے اوورآل یہی ہم نے 36 پیراگراف کرنے ہیں، جب تک جیسے اب ہماری 5.4 کے اندر ہماری سپیڈ نہیں آ رہی، نیکسٹ کرنے کے بعد ادھر ہماری نیٹ سپیڈ 20 نہیں آئی، 19 آئی ہے اور ایکیوریسی 94 آ گئی، تب تک ہم کرتے رہیں گے۔ 36 پیرے ہم نے پورے کرنے ہیں، 36 پیرے چاہے 5.1 کے اوپر لگ جائے، چاہے 36 پیروں کے اندر ہم یہ پوری ایکسرسائز کر لیں، ٹھیک ہے۔ ہم اب ایکسرسائز نمبر 6 میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔